अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, जैसा कि मैंने कल भी आपसे दरख्वास्त की थी कि चैनल का लिंक यूट्यूब से बाहर दूसरे प्लेटफॉर्म्स मसलन फेसबुक, व्हाट्सएप वगैरह पर शेयर करने की वजह से हमारे चैनल की यूट्यूब पर रीच काफ़ी कम हो गई है। इसलिए प्लीज़ वक्ती तौर पर लिंक शेयर करना आप रोक दीजिए। जज़ाकुमुल्लाह। नाजरीन, आज मैं जिस बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, उसका नाम ब्रेंडी और उसका ताल्लुक अमरीकी रियासत शिकागो से है। ब्रेंडी बताती है कि आम ईसाइयों की तरह उसके दिल में भी ईसाई अकायद के बारे में शकूक थे और उसे ये बात समझ नहीं आती थी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कैसे खुदा के बेटे हो सकते हैं। ईसाई धर्म के बारे में इसी बेयकीनी ने उसे दूसरे धर्मों को खोजने पर मजबूर किया और इसी खोज के नतीजे में वो इस्लाम तक पहुंची। मगर नाजरीन, ब्रेंडी की स्टोरी हमें एक और सबक भी सिखाती है। वो सबक ये है कि हम मुसलमानों को अपने इखलाक और किरदार को इतना बुलंद रखना चाहिए कि हमारे इखलाक और किरदार को ही देखकर दूसरे गैर मुस्लिमों का दिल भी करे कि वो इस्लाम की तरफ आएं, जैसे कि ब्रेंडी अपने इर्द गिर्द मौजूद इस मुसलमानों के इखलाक की ही वजह से इस्लाम की तरफ आई। तो आइए मज़ीद वक़्त ज़ाया ना करते हुए चलते हैं आज की वीडियो की जानिब और ब्रेंडी से ही उसकी कहानी सुनते हैं कि वो कैसे मुसलमान हुई। अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम ब्रेंडी है और मैं आज आप लोगों को अपने इस्लाम कबूल करने की मुख्तसरन कहानी सुनाऊंगी। अगरचे इस कहानी में बहुत सारी तफसीलात भी हैं, मगर आज मैं उन सारी तफसीलात को कट करके अपनी वीडियो को मुख्तसर ही रखूंगी। अगर आप तफसीली कहानी सुनना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए, अगली मर्तबा मैं उसे तफसीलन भी बयान कर दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं अमेरिका में पैदा हुई और अमेरिका में ही पली बड़ी हूँ। मेरा ताल्लुक़ एक गैर मुस्लिम ख़ानदान से है और बचपन से ही मेरी परवरिश इस्लाम के माहौल में नहीं हुई। मैं आम अमरीकी माशरे में बड़ी हुई, जहाँ दीन को ज़िंदगी का मरकज़ नहीं समझा जाता। इसके बावजूद मेरे दिल में हमेशा से दीन की मोहब्बत मौजूद रही और इसी मोहब्बत ने मुझे पहले ईसाइयत और बाद में इस्लाम को खोजने, जानने, समझने से लेकर इस्लाम कबूल करने के मरहले तक पहुंचाया। जब मैंने शुरू शुरू में बाइबल को पढ़ना शुरू किया तो मेरे दिमाग में कुछ सवालात पैदा हुए, खासतौर पर ईसाई अकीदे और खुदा के तीन हिस्सों में तकसीम होने के बारे में। बचपन ही से मैं ये सोचती थी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा क्यों कहा जाता है। ये बात दरअसल मेरे दिल को मुतमईन नहीं करती थी। मेरे अंदर ये एहसास मौजूद था कि खुदा एक ही होना चाहिए, जो सबको पैदा करने वाला हो, ना कि वो खुद अपने बच्चे पैदा करता रहे। अगर वो अपने बीवी बच्चों में लगेगा तो उसकी बनाई हुई मखलूक का ख्याल कौन रखेगा। मगर इन सवालों के वाज़े जवाबात मुझे कभी भी नहीं मिले। वक्त तो गुजरता गया और मैं जवान हो गई। इसी दौरान शिकागो में, जहाँ मैं रहती थी, मेरी मुलाकात कुछ मुसलमानों से हुई। शिकागो में अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी मुस्लिम कम्युनिटी आबाद है, जितनी कि अमेरिका की बहुत सारी रियासतों में इतनी बड़ी मुस्लिम कम्युनिटी नहीं पाई जाती। इसलिए बचपन, स्कूल से लेकर लड़कपन और जवानी यानी कॉलेज और यूनिवर्सिटी तक कई मुसलमान मेरे दोस्त रहे। उन लोगों का रवैया, इखलाक और अपने दीन से वाबस्तगी ने, मैं आपको बताऊं, मुझे बेहद मुतासिर किया। वो सिर्फ बातें नहीं करते थे, बल्कि वो अपने अमल से इस्लाम की खूबसूरती दिखाते थे। उन्हीं लोगों के ज़रिए मुझे पहली बार इस्लाम का हकीकी तारुफ हासिल हुआ। मैंने महसूस किया कि उनकी जो अपने धर्म से वाबस्तगी थी, मेरी वाबस्तगी अपने धर्म से वैसी नहीं थी। मगर इसके साथ-साथ अमरीकी मुआशरे में मुसलमानों के बारे में बहुत सारी नेगेटिव बातें भी पाई जाती हैं। मगर मैंने सिर्फ सुनी-सुनाई बातों पर इक्तिफ़ा नहीं किया, बल्कि खुद तहकीक करने का फ़ैसला किया।
میں نے انٹرنیٹ پر اسلام کے بارے میں پڑھنا شروع کیا، اپنی مسلمان دوستوں کے ساتھ مسجد جانا شروع کیا، مسلمانوں کو نماز پڑھتے دیکھا اور انگریزی ترجمے کے ساتھ قرآن مجید منگوایا اور اسے بھی پڑھنا شروع کیا۔ جو جو میں قرآن پڑھتی گئی، مجھے محسوس ہونے لگا کہ یہی وہ دین ہے جو میرے دل کے سوالات کے جواب دیتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ میں ایسی ہی اسلام قبول کرنے والوں کی کہانیاں روزانہ ہندی اردو ڈبنگ کے ساتھ اپلوڈ کرتی رہتی ہوں۔ میرے چینل کا بنیادی مقصد اسلام کا پیغام ہر ہندی بولنے سمجھنے والے تک پہنچانا ہے، اور یہ مقصد آپ کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں، اس لیے پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ اس کے علاوہ جب کوئی اسلام قبول کرنے والی بہن ویڈیو کے دوران کوئی بھی دعا مانگے تو اس کے جواب میں کمنٹ میں آمین ضرور لکھ دیا کیجیے۔ جزاکم اللہ۔ میری اسلام کے بارے میں اس ریسرچ کا سلسلہ لگ بھگ 1.5 یا 2 سال چلا۔ اس دوران میرے مسلمان دوستوں نے میرے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا، مگر کبھی کسی نے مجھے اسلام قبول کرنے کے لیے مجبور نہیں کیا۔ آخر کار اللہ کے فضل سے لگ بھگ 20 مہینے اسلام کو اسٹڈی کرنے کے بعد میں نے اسلام قبول کر لیا، الحمدللہ۔ اسلام قبول کرتے ہی مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے کہ میری آنکھیں کھل گئی ہوں۔ مجھے زندگی کا مقصد سمجھ آ گیا۔ اسلام میرے لیے صرف ایک مذہب نہیں بلکہ مکمل ضابطۂ حیات بن گیا، ایک ایسا دین جس میں اللہ خود انسان کو بتاتا ہے کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے، اور زندگی کیسے گزارنی ہے تاکہ آخرت میں کامیابی حاصل ہو۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میری زندگی میں بڑی تبدیلیاں آئیں۔ میں نے حجاب اختیار کیا۔ بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا مجھے حجاب پر مجبور کیا گیا؟ میرا جواب ہمیشہ یہی ہوتا ہے، نہیں، یہ میرا اپنا انتخاب ہے۔ میرے نزدیک حجاب عزت، وقار اور خود احترام کی علامت ہے۔ یہ اللہ کے حکم کا احترام بھی ہے اور خود اپنی ذات کا احترام بھی۔ اسلام نے مجھے صبر، حیا اور خود احتسابی سکھائی۔ میں نے یہ سمجھا کہ ایک عورت کی اصل خوبصورتی اس کے کردار میں ہوتی ہے، نہ کہ اس کے لباس میں۔ لیکن پھر بھی یہ سفر آسان نہ تھا۔ میرے والدین مسلمان نہیں تھے اور وہ آج بھی مسلمان نہیں ہیں، اس لیے وہ اس راستے میں میری رہنمائی نہیں کر سکتے تھے۔ امریکی معاشرہ بھی بہت سی آزمائشوں سے بھرا ہوا ہے، جہاں برائیاں ہر وقت سامنے ہوتی ہیں، لیکن اسلام نے مجھے اتنی طاقت دی کہ میں ہر حرام کام سے بچ سکوں، اور جب کوئی مجھے حرام کی جانب دعوت دے تو انکار کرنے کا حوصلہ کر سکوں۔ میں نے دیکھا کہ بعض مسلمان مغربی معاشرے میں آ کر اپنی شناخت کھو بیٹھتے ہیں، حرام کاموں میں ملوث ہو جاتے ہیں۔ یہ سب دیکھ کر میرا ایمان اور بھی مضبوط ہوا۔ میں نے اپنے آپ سے عہد کیا کہ میں اللہ کی نافرمانی ہرگز نہیں کروں گی اور ہر حال میں دین پر قائم رہوں گی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میں نے خود کو ایک نئے انسان کی طرح محسوس کیا، جیسے ایک نوزائیدہ بچہ جس کا ماضی معاف کر دیا گیا ہو۔ الحمدللہ میری زندگی پہلے سے کہیں زیادہ بہتر، پرسکون اور بامقصد ہو گئی ہے۔ میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے مجھے حق کا راستہ دکھایا۔ آگے میرا ارادہ ہے کہ میں ساری زندگی اسلام کے بارے میں سیکھتی رہوں۔ میں جانتی ہوں کہ مجھے ابھی بہت کچھ سیکھنا ہے، اور یہی سیکھنے کا سفر میری زندگی کا حصہ رہے گا۔ میں چاہتی ہوں کہ اپنے عمل اور اخلاق سے لوگوں کو اسلام کی خوبصورتی دکھا سکوں، خاص طور پر اپنے جیسے لوگوں کو جو کہ سچ کی تلاش میں ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ مجھے ثابت قدم رکھے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ ایک دن دنیا اسلام کی روشنی کو پہچان لے گی۔ بس آج کے لیے اتنا ہی۔ جیسا کہ میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں اپنی کہانی کو مختصر ہی رکھوں گی، تو امید ہے کہ یہ آپ کو لمبی اور بورنگ نہیں لگی ہوگی۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔